नाज़रीन ग्रामी, भारत की 78 साल तारीख ने शायद ही इससे कबल कोई ऐसा हुक्मरान देखा हो जिसने अपने अहदे इक़्तिदार के हर गुजरते दिन के साथ अपने अवाम और मुल्क के मसाइल में इजाफा न किया हो। मुतनाज़े कवानीन की एक तवील फहरिस्त है जिसने पूरे भारत में बेचैनी पैदा कर रखी है, जबकि हालिया दिनों में किसानों के खिलाफ मंजूर किए गए एक गैर इंसानी कानून की बदौलत दिल्ली हुकूमत जिस शदीद रद्द अमल का शिकार है, इसकी मिसाल भी इससे पहले कहीं मौजूद नहीं। आज पूरा भारतीय दारुल खिलाफा मुजाहिरीन के नरगे में है, जिन्होंने 4 जानिब से दिल्ली को घेर रखा है और एक अंदाजे के मुताबिक इनकी तादाद 5 लाख के करीब है, जबकि 8 दिसंबर यानी कल से इन्होंने पूरे भारत को बंद करने की धमकी भी दे रखी है, जिसके बाद ये बात यकीन के साथ कही जा सकती है कि भारतीय पुलिस और मुजाहिरीन के दरमियान जारी जंग मजीद शिद्दत इख्तियार कर जाए और मुल्क एक खूनरेज खाना जंगी की लपेट में आ जाए। मगर मोदी अब भी किसानों की जेबें काट कर अपने सियासी सरमायाकारों की खुशनुदी के लिए इस किसान कुश कानून को वापस लेने पर तैयार नहीं, बल्कि भारतीय मीडिया और हुकूमती तर्जुमान किसानों के इस एहतजाज को, जिसमें सिखों की एक बहुत बड़ी तादाद शामिल है, को पाकिस्तान की ISI के साथ जोड़कर हस्बे आदत दुनिया की आंखों में धूल झोंकने की बेहुदा कोशिश में मसरूफ है। नाज़रीन, मैं हूं माजिद मलिक और आप देख रहे हैं खोजी टीवी को, जिसकी तहकीकाती टीम के मुताबिक इस वक्त ये मामला भारतीय हदूद से निकलकर बैनुल अक़वामी सतह पर भी मोदी की अक़लियत कुश पॉलिसियों की अलामत बन चुका है। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, इंडिया में नरेंद्र मोदी की हुकूमत को इस हवाले से देर तक याद रखा जाएगा कि इसने अपने अहदे इक़्तिदार में अक़लियतों को कुचलने के लिए पे दर पे ऐसे कवानीन मुतारिफ करवाए जिनकी बदौलत न सिर्फ उसके सेकुलरिज्म का पर्दा चाक हो गया, बल्कि उस हिंदू इंतहा परस्ती ने गांधी के देश को उस अंगार वादी में तब्दील कर दिया है जहां पर मजलूम अक़लियतों के लिए जिंदगी एक जहन्नुम की सूरत इख्तियार कर चुकी है। अगस्त 2019 में 370 के खात्मे के बाद कश्मीर में जो इक़दामात और तारीख का तवील तरीन कर्फ्यू दुनिया ने देखा भी किसी काले बाब से कम न था कि इसके बाद मोदी सरकार का एक और शाहकार शहरियत के बिल की सूरत में सामने आ गया, जिसमें खास तौर पर अक़लियतों को निशाना बनाते हुए वाज़े तौर पर यह जाहिर करने की कोशिश की कि यह मुल्क सिर्फ और सिर्फ हिंदुओं और वो भी इंतहा पसंद हिंदुओं के लिए है, जबकि बाकी सब कौमियतों को या तो हिंदू मजहब इख्तियार कर लेना चाहिए या उन्हें अपने आशियानों के लिए किसी और जमीन का इंतखाब करना होगा। नाज़रीन मोहतरम, खोजी की तहकीकात के मुताबिक ये बला, जो कि हजरत मोदी और बीजेपी के मुतासिब मजहबी जनूनियों की सूरत गुज़श्ता चंद सालों से भारत पर नाजिल हो चुकी है, मुल्क में मुख्तलिफ मज़ाहिब से ताल्लुक रखने वाले 1 अरब से ज़ायद इंसानों के मुस्तकबिल के खाके में क्या रंग भरेगी, इसका अंदाजा हरियाणा, पंजाब और दीगर रियासतों के किसानों के इस एहतजाज से किया जा सकता है, जो कि अब खालिस्तान की एक अलैदगी पसंद तहरीक में ढल चुका है, जिसमें सिखों की एक कसीर तादाद शामिल है। मौजूदा 3 मुतनाज़े बिल, जिनमें भारतीय किसानों को सरमायादारों के रहमो करम पर छोड़ने की कोशिश की गई, के खिलाफ मुजाहिरों का ये सिलसिला अगरचे पिछले कई दिनों से जारी है, लेकिन भारतीय हुकूमत ने बावजूद मुज़ाकरात का ढोंग रचाने के अभी तक इनको वापस लेने पर रजामंदी का इजहार नहीं किया, जिस पर चंद दिन पहले कनाडा के वज़ीर आज़म ने भी भारत के सिख किसानों के हकूक के बारे में मोदी सरकार से मुतालबा किया था कि वो इसके जरिए भारतीय किसानों के मुआशी कत्लेआम को बंद करे, लेकिन उन्होंने ये कहकर इसको कोई पजीराई न बख्शी कि ये हमारा अंदरूनी मामला है और कनाडा को इसमें टांग नहीं अड़ानी चाहिए। मगर इसके बाद इन हंगामों में मजीद शिद्दत आ गई, बल्कि अब बरतानिया, अमेरिका और दुनिया के दीगर ममालिक में भी सिख बिरादरी की तरफ से एहतजाज देखने में आ रहे हैं, जबकि कनाडा के इंसान दोस्त वज़ीर आज़म ने तो यहां तक कह दिया है कि वो हर सूरत में मजलूम भारतीय सिखों के साथ खड़े हैं। मुअज़्ज़िज़ दोस्तों, जैसा कि हम पहले अर्ज कर चुके हैं कि मोदी सरकार के इंसानी जराइम की फहरिस्त बहुत तवील है, लेकिन कराइन बता रहे हैं कि किसानों के खिलाफ बनाया जाने वाला ये कानून, जिसके खिलाफ भारतीय अपोजिशन ने भी बायकाट किया था, अब बीजेपी की हुकूमत के ताबूत में आखिरी कील ठोंकने जा रहा है। हुकूमत ने हस्ब रिवायत जब इन मुश्तइल मुजाहिरीन के मुतालबात को कोई अहमियत न दी, तो फिर इन्होंने दिल्ली की तरफ मार्च करने का ऐलान कर दिया और अब सूरत हाल ये है कि दारुल खिलाफा दिल्ली 4 जानिब से मुजाहिरीन के घेरे में है और गैर जानिबदार तज्जिया निगारों के मुताबिक इन मुजाहिरीन की तादाद 5 लाख से तजावुज कर चुकी है, जिनकी पुलिस के साथ होने वाली झड़पें एक खौफनाक खाना जंगी का पता दे रही हैं। जबकि मजीद दिलचस्प बात यह है कि खुद दारुल हुकूमत के अंदर भी मुजाहिरीन की एक बहुत बड़ी तादाद मौजूद है। दिल्ली इस वक्त कतई तौर पर मुकफल हो चुका है, जहां से न सिर्फ बाहर निकलने के तमाम रास्ते बंद हैं, बल्कि शहर के अंदर दाखिल होना भी मुमकिन नहीं। और यही वजह है कि किसान कहते हैं
کہ اگر ہمیں اپنے ہی ملک کے دارالحکومت میں جانے کے حق سے محروم کیا جا رہا ہے تو پھر ہم اس حکومت کے ان ظالمانہ قوانین کا احترام کیوں کریں، جبکہ آخری خبریں آنے تک صورتحال انتہائی گھمبیر ہو چکی تھی۔ سکھ رہنماؤں نے آج سے پورا بھارت بند کرنے کی دھمکی دے رکھی ہے، یعنی ریاست میں جہاں جہاں بھی کسان موجود ہیں وہ اپنے اپنے شہر لاک کرنے کی طرف بڑھ رہے ہیں، جبکہ مودی سرکار کے لیے ستم بالائے ستم یہ کہ بھارتی بینکوں کی لیبر یونین کی قیادت نے بھی اس بل کی مخالفت کرتے ہوئے مظاہرین کا ساتھ دینے کی دھمکی دے دی ہے۔ اور ناظرین گرامی، اگر ایسا ممکن ہو گیا تو پھر حالات کو سنبھالنا تقریباً ناممکن ہو جائے گا۔ لیکن اس نازک موقع پر بھی بھارتی سرکار کے نابالغ حکمرانوں نے ہوش کے ناخن لینے کی بجائے یہ سارا ملبہ پاکستانی خفیہ ایجنسی ISI پر ڈالنے کی کوشش شروع کر دی ہے۔ اور میجر آریہ نے کہا کہ DGISPR کی ہدایات پر ہزاروں لوگوں کو اس مقصد کے لیے اکسایا گیا ہے تاکہ ہم داخلی طور پر انتشار کا شکار ہو جائیں، اور دشمن موقع پا کر تحریک آزادی کشمیر اور بارود بھرنے کے ساتھ ساتھ کسانوں کے اس احتجاج کو بھی سیاسی رنگ دیتے ہوئے اسے خالصتان کی علیحدگی پسند تحریک میں بدل سکے۔ انہوں نے یہ بھونڈا الزام بھی لگایا کہ پاکستان نے اس مقصد کے حصول کے لیے برطانیہ کے راستے ایک بڑی سرمایہ کاری بھی کر رکھی ہے۔ انہوں نے اپنی عوام سے درخواست کی ہے کہ وہ دشمن کی اس چال میں نہ آئیں، لیکن ان عقل کے اندھوں کو کون سمجھائے کہ اب تک تو یہ بال آپ کے کورٹ میں تھی، اور اگر آپ یہ بدبودار بل واپس لیتے ہوئے مظاہرین کے جائز مطالبات تسلیم کر لیتے تو سڑکوں پر موجود یہ لاکھوں لوگ اب تک اپنے گھروں کو واپس لوٹ جاتے۔ لیکن اب آپ خود اپنی اردرمی اور حماقتوں کی وجہ سے اسے ایک ایسی تحریک میں بدل چکے ہیں، اور سکھ کمیونٹی کو یہ یقین ہو چلا ہے کہ ان کی بقا ایک علیحدہ ملک کے حصول میں ہی پوشیدہ ہے۔ ناظرین گرامی، ادھر دوسری جانب سکھ برادری نے بھی پاکستانی حکومت اور میڈیا سے یہ درخواست کر دی ہے کہ وہ بھی انسانی ہمدردی کی بنا پر ان کے حقوق کی آواز بلند کرے۔ ہر چند کہ ابھی تک ہماری حکومت نے اس کو بھارت کا اندرونی معاملہ سمجھتے ہوئے زیادہ قابل توجہ نہیں سمجھا، لیکن BJP نے از خود پاکستان کو اس میں مداخلت کی دعوت دے دی ہے۔ آج دہلی کے بازاروں اور شہر سے باہر موجود مظاہرین کے ہاتھوں میں پاکستانی پرچم اور زبانوں پر پاکستان زندہ باد اور چین زندہ باد کے نعرے واضح طور پر سنے جا سکتے ہیں۔ معزز دوستو، آج بھارت کو مکمل طور پر بند کرنے کی کال کا پہلا دن ہے، اور یہ بھارت کی حکومت کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج ہے، چونکہ اس سے قبل آج تک کبھی بھی نہ تو اتنی زیادہ تعداد میں کسان اکٹھے ہوئے ہیں اور نہ ہی دہلی کا گھیراؤ کیا گیا ہے، مگر آج بھارتی دارالحکومت ایک فالج زدہ ریاست کے دارالخلافہ ہونے کا منظر پیش کر رہا ہے۔ مظاہرین کے مقابلے میں بھارتی پولیس اور دیگر تمام ادارے بے بس ہو چکے ہیں، اور یہ ممکن نہیں کہ وہ نادر شاہی طرز عمل کے مطابق اپنے ہی شہریوں پر گولی چلاتے ہوئے دہلی کو ایک غسل تازہ سے گزار سکے، جبکہ بات صرف دہلی پر ہی ختم نہیں ہوتی بلکہ اب پورا بھارت جام ہونے کو جا رہا ہے۔ اور قرائن بتا رہے ہیں کہ اس کے بعد اگر مودی حکومت مظاہرین کے سامنے گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو بھی گئی تو وہ اپنے ہاتھوں خالصتان کی تحریک کا جو بیج بو چکی ہے اسے اب ایک تناور درخت بننے میں زیادہ دیر نہیں لگے گی۔ اور یہی وہ حالات ہوتے ہیں جب کسی ایک قومیت کی دیکھا دیکھی دیگر اقلیتیں بھی اپنی اپنی علیحدگی کے لیے عازم سفر ہوتی ہیں۔ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ بھارت میں جلنے والی یہ آگ اب کہاں تک جائے گی۔ معزز دوستو، آپ کی رائے اس بارے میں کیا کہتی ہے؟ کمنٹ کر کے ہمیں بھی ضرور بتائیے گا، اور اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو اسے لائک کرتے ہوئے اپنے دیگر دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کر دیجیے۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔